प्यारे दोस्तों, आज की इस खूबसूरत वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि एक कब्र पर कुत्ते 3 दिन से भौंक रहे थे। जब कब्र को खोला गया तो क्या मंजर देखने को मिला, इसी वाक़या को इस वीडियो में हम बता रहे हैं। तो आपसे गुजारिश, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, वाक़या कुछ इस तरीके से है कि एक नौजवान अपने घर से कुछ ही फासले पर एक ऑफिस में काम किया करता था और उसका रोज़ उस ऑफिस में वो जाया करता था। जाने के दौरान वो हमेशा पैदल जाया करता था, तो रास्ते में एक कब्रिस्तान उसको पड़ता था और उस कब्रिस्तान में उसने 3 दिन से ये देखा कि कब्रिस्तान में एक कब्र पर कुत्ते लगातार भौंक रहे हैं। चुनांचे दोस्तों, उस शख्स ने पहला दिन देखा और चला गया। दूसरा दिन जब वो अपने ऑफिस से जा रहा था तो उसने देखा कि फिर कुत्ते भौंक रहे हैं। फिर उसने उस दिन भी कुछ नहीं सोचा और चला गया। जब तीसरे दिन वो जब अपने घर से ऑफिस के लिए निकल रहा था तो रास्ते में जो कब्रिस्तान पड़ता है तो एक कब्र पर फिर कुत्ते लगातार भौंक रहे थे। तो उसने दोस्तों मालूम करने की पूरी कोशिश किया कि आखिर इस कब्र में क्या हो रहा है। तो चुनांचे अजीजाने मिल्लत इस्लामिया और प्यारे दोस्तों, उस शख्स ने मालूम किया तो पता चला कि ये एक नई कब्र है और हाल ही में इंतकाल हुआ है एक शख्स का, उसको दफन किया गया। चुनांचे दोस्तों, उसने सबसे पहले काम ये किया कि वो मैयत के घर गया और जाने के बाद से वो बताया कि आप लोगों ने जिसको दफन करके आए हैं उसके कब्र पर 3 दिन से लगातार कुत्ते भौंक रहे हैं और मैं ये 3 दिन से देख रहा हूँ। चुनांचे आप लोग हमें इस बात का इजाज़त दीजिए कि हम कब्र को खोल कर देखें कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा है। उनके घर वाले ने और भाइयों ने उनको उनके साथ जाने की इजाज़त तो मांगा कि आप लोग भी हमारे साथ चलिए, लेकिन दोस्तों वो लोग उसके साथ नहीं गए घर वाले और कहा कि आप जाकर खोलकर देख सकते हैं, हम लोग नहीं आएंगे। लेकिन प्यारे दोस्तों, जब ये अपने गांव के तमाम लोगों को लेकर कब्रिस्तान गया तो देखे कि कुत्ते फिर भी उस कब्र पर भौंक रहे हैं। चुनांचे सबसे पहले इसने मिट्टी को हटाया और तख्ते को हटाया। तख्ते और मिट्टी को हटाने के बाद से जब कब्र को खोला गया तो इतना भयानक मंजर देखा कि कब्र में जानवर उसके जिस्म को खा रहे हैं। चुनांचे प्यारे दोस्तों, ये मंजर देखने के बाद से वो जल्द से जल्द तख्ते लगाकर उस कब्र को बंद करके फिर से ये लोग वापस इसके घर की तरफ पलटने और मालूम करने की कोशिश करने लगे कि जिस शख्स का इंतकाल हुआ है आखिर वो शख्स कैसा था, उसके साथ कब्र में इस तरीके का क्यों मामला पेश आया। प्यारे दोस्तों, ये लोग सबसे पहले कब्र को बंद करते हैं और बंद करने के बाद से मैयत के घर पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद से ये मालूम करने की कोशिश करते हैं कि आखिर इसका आमाल कैसा था और ये क्या करता था। तो प्यारे दोस्तों, बहुत ही इसरार करने के बाद से उसके घर वालों ने बताया कि यह एक नेक शख्स नहीं था और ये हमेशा
ہمیشہ شراب پیا کرتا تھا۔ جب یہ گھر سے پیسے مانگتا تھا شراب کے لیے تو شراب کے لیے پیسے مانگتا تھا، نہیں دیا جاتا تھا تو بڑا سے بڑا گناہ کرنا شروع کر دیتا تھا، اور اس کی زندگی کا سب سے بڑا معمول یہ بن چکا تھا کہ یہ حد سے زیادہ شراب پیا کرتا تھا، اور شراب پینے کے عالم میں ہی اس کا انتقال ہو گیا۔ تو پیارے دوستو، اس واقعہ سے میں نے آپ کو یہ بتانے کی کوشش کیا ہے کہ اس کے گھر والوں نے بتایا کہ یہ ایک نیک شخص نہیں تھا اور یہ شراب پیا کرتا تھا، تو شراب پینے کی وجہ سے اس کو قبر میں اتنا بھیانک عذاب ہو رہا تھا کہ جانور اس کے جسم کو کھا رہے تھے۔ تو پیارے دوستو، اس وجہ سے کتے قبر پر اس کے بھونک رہے تھے۔ تو دوستو، جس بھی اگر شخص کو اس واقعہ ملتا ہے سننے کو، تو میں ان سے صرف یہی گزارش کروں گا کہ پیارے دوستو، اللہ نے آپ کو اتنا خوبصورت زندگی دیا ہے تو آپ بھول کر بھی ہرگز شراب کو نہ پئیں، شراب کو ہاتھ بھی نہ لگائیں۔ یہ ایک شیطان کے ایک راستوں میں سے ایک راستہ ہے جو اللہ سے قریب کرتا ہے۔ آپ نے اس واقعہ سے یہ سمجھ گئے ہوں گے کہ شراب پینے سے قبر میں کتنا بھیانک عذاب ہوتا ہے، اور وہ لوگ ڈر کر بھی چلے گئے قبر کو بند کر کے، اور اس طریقے سے خطرناک عذاب ہو رہا تھا۔ اس واقعہ سے ہم آپ کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی شخص اگر اپنی زندگی میں شراب پیتا ہے اور اس شراب سے توبہ نہیں کرتا ہے اور اسی حالت میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اسے بھی قبر میں بہت ہی سخت عذاب دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، واقعہ آپ کو سنانے کا یہی مطلب ہے، عبرت کے لیے آپ کو بتایا گیا کہ آپ لوگ بھی ہرگز اس طریقے سے کام نہ کیجیے کہ زندگی میں آپ کو کوئی بھی تکلیف آئے تو اللہ سے بیان کیجیے، اور اس طریقے سے کام بالکل نہ کیجیے۔ آپ نے دیکھا کہ اس شخص پر کس طریقے سے یہ تکلیف ہو رہی تھی، اور پیارے دوستو، اس شخص نے اس طریقے سے پریشان ہو کر اس کے گھر والے بھی اس کو چھوڑ دیے۔ تو دوستو، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے اس واقعے سے سمجھ گئے کہ اس طریقے سے یہ واقعہ آپ کو بتایا۔ تو دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو تمام باتیں سمجھ میں آ چکی ہیں۔ دوستو، اگر اس ویڈیو کو آپ کو پسند آتا ہے تو اپنے دوستوں میں شیئر کیجیے، اور میں آپ کو یہی بتانا چاہتا ہوں کہ اس طریقے سے کوئی بھی حرکت انسان نہ کرے تاکہ اس کی زندگی ختم ہونے کے بعد سے وہ مشکل اور تکلیف میں پڑ جائے۔ تو اس واقعے سے آپ نے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا کہ اتنا بڑا گناہ کرنے کے بعد جب انسان کا انتقال ہوتا ہے تو قبر میں اتنا دردناک عذاب ہوتا ہے۔ تو دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ نے اس واقعے سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اپنے تمام دوستوں میں اس ویڈیو کو شیئر کیجیے، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اسی طریقے سے اور بھی واقعہ سننے کے لیے ہمیں فالو کیجیے۔ پیارے عزیز دوستو، زندگی میں نیک اعمال کیجیے، شراب جیسی بری چیزوں سے دور رہیے۔ اس سے اگر توبہ نہ کیا جائے تو قبر میں بہت ہی سخت عذاب ہوگا۔ میں ہوں امتیاز رضا، آپ سے دعاؤں کی گزارش کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔